Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Zara Homes, Jadchalla. DTCP approved layout. Invest for the better future. Success Grammar High School. Nursery to 10th class. Mini Tank Band Road, Ramaiya Bauli, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। महबूब नगर मुस्तखर के शालीमार फंक्शन हॉल में आज बतारीख 14 में बरोज़ इतवार सुबह 10 बजे ता शाम 4 बजे तक कॉस्मिक ग्रुप की जानिब से ज़िला महबूब नगर हज सोसाइटी की निगरानी में आज़मीन हज के लिए एक तरबियाती प्रोग्राम मुनक़िद किया गया। इस तरबियाती प्रोग्राम की निज़ामत हाफ़िज़ अकरम अब्बास ने की, जबकि मुफ्ती हाफ़िज़ सैयद क़ासिम अली ने अपने ख़ुसूसी ख़िताब में आज़मीन हज को हज की फ़जीलत व अहमियत पर रोशनी डाली। इस मौके पर आज़मीन हज ने मसाइल हज पर सवालात भी किए, जिसका मौलाना ने तफसीली जवाबात भी दिए। इस मौके पर आज़मीन हज की कसी तादाद ने शिरकत की और इस मौके पर कॉस्मिक ग्रुप की जानिब से तमाम आज़मीन हज की गुलपोशी करते हुए तोहफे में एहराम, हज गाइड और तस्बीह पेश की गई। देखिए ये रिपोर्ट, प्योर रिपोर्ट, मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स। जो अशहुरुम मालूमात 5 अय्याम में सबसे पहला दिन है 8 ज़िलहज्जा। 8 ज़िलहज्जा को हम मक्कतुल मुकर्रमा अपनी होटल से एहराम बांध के 2 रकात पढ़ के हज की नीयत करते हुए, या अल्लाह मैं ये एहराम बांधती हूँ या पहनती हूँ या बांधता हूँ पहनता हूँ, हज के इरादे से आप मेरे लिए आसानी पैदा फरमाइए और कबूल फरमाइए। इस नीयत के साथ एहराम बांध कर हम निकलेंगे। सबसे पहले ज़ोहर की नमाज से पहले, ज़वाल से पहले मीना पहुँच जाएंगे। मीना में पहुँचने के बाद हमें 5 नमाज इस दिन पढ़ना है, कोई और काम नहीं करना है। सिर्फ 5 नमाज़ें पढ़ना है, कोई और काम नहीं है। मीना में 5 नमाज़ें पढ़ना है। पहले ये होता था कि मीना में अरकान हज को सिखाने के लिए जमा किया जाता था। जैसे मैंने आपको बताया, अरकान हज तो आप यहाँ से सीख कर जाएंगे, तो 5 नमाज़ें पढ़ना है। कौन सी? ज़ोहर से हज आपका शुरू हो रहा है। 8 ज़िलहज्जा ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा और फिर 9 तारीख़ की फ़जर। ये 5 नमाज़ें 8 तारीख़ को हमने पढ़ लिया। अब फ़जर की नमाज के पढ़ने के बाद हम चल रहे हैं अरफ़ात की तरफ। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल-हज्जु अल-अरफ़ा, हज का दूसरा दिन है अरफ़े का। यहाँ पर भी दुआ करना है और नमाज़ें पढ़ना है। कौन सी नमाज़ें पढ़ेंगे? सिर्फ 2 नमाज़ें यहाँ पर पढ़ेंगे, ज़ोहर और असर। इसको कहा जाएगा जमा बैन सलातैन, जमा तक़दीम। ज़ोहर और असर एक साथ पढ़ेंगे। जैसा कि आपको बताया गया कि मस्जिद निमरा जाने के बजाय, दूर भी होता है और मुश्किल भी होती है, उसके बजाय अपने ही खैमे में वक्त के साथ पढ़ लें। ज़ोहर की नमाज के वक्त ज़ोहर की नमाज 4 रकात, असर की नमाज के वक्त असर की नमाज 4 रकात हम पढ़ लें। 2 रकात हमने नमाज पढ़ ली। अब पूरा वक्त ये तक़दीम इसीलिए हुई कि हम सिर्फ़ और सिर्फ दुआ करेंगे इसमें। ज़ोहर की नमाज और असर की नमाज हमने पढ़ लिया ज़वाल के बाद पहुँचते ही, तो अब हम यहाँ से मगरिब तक यानी गुरूब आफ्ताब तक सिर्फ़ और सिर्फ दुआ करेंगे। 9वीं तारीख़ का अरफ़े का दिन गुरूब आफ्ताब के बाद अब हम यहाँ से चल रहे हैं मुज़दलिफ़ा की तरफ। फ़ौरन अपने साजो सामान को लेकर, जो भी हमने साथ ज़्यादा नहीं लिया, और यहाँ से अब हम मुज़दलिफ़ा की तरफ जा रहे हैं। मुज़दलिफ़ा जाने के बाद रास्ते में हम मगरिब नहीं पढ़ेंगे क्योंकि गुरूब आफ्ताब हो गया। मुज़दलिफ़ा पहुँचने के बाद पहला काम तहारत और पाकी सफाई, वज़ू वग़ैरह करने के बाद नमाज़ पढ़ेंगे हम मगरिब की, फिर उसके बाद इशा की। दोनों एक साथ पढ़ेंगे। मगरिब की नमाज़ हम पढ़ लेंगे एक ही अज़ान और एक ही इक़ामत के साथ। मगरिब की अज़ान होगी, तकबीर होगी, मगरिब की नमाज़, फिर इशा की नमाज़। मगरिब और इशा पढ़ने के बाद कोई और काम नहीं है, अब यहाँ पर सो जाना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये इतनी बड़ी रात है कि मैंने अक्सर दुआएं मांगी। अरफ़ात के मैदान में अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी सारी दुआएं कबूल फरमाई, एक दुआ को छोड़ दिया। मैंने मुज़दलिफ़ा आकर उस रात में फिर दुआएं की। अल्लाह तबारक व तआला ने वो दुआ जो अरफ़ात में कबूल नहीं हुई थी, उस दुआ को भी मुज़दलिफ़ा की रात में कबूल फरमा दिया। तो मुज़दलिफ़ा की ये रात भी बड़ी मोहतम शान रात है। मगरिब इशा पढ़ना है, आराम करना है। अल्लाह के रसूल ने तहज्जुद भी ख़ास तौर पर नहीं पढ़ा था। अब यहाँ पर कब तक हम रहेंगे?
یہاں پر ہم فجر کے بعد تک رہیں گے. رات بھر آرام کرنا ہے. جس کو دعائیں کرنا ہو, تلاوت کرنا ہو, قرآن پڑھنا ہو, جو کام اپنا کرنا ہو, بہتر یہ ہے کہ آرام کر لے, کیونکہ 10واں دن ہمارے حاجیوں کے لیے تیسرا دن اور 10 ذی الحجہ یہ بڑے کام والا, مصروفیت والا, مشغولیت والا دن ہے. اسی لیے آرام کر کے تیار ہو جائیں. 10 تاریخ کو فجر کی نماز کے بعد کچھ دیر وقوف کریں گے ہم مزدلفہ میں. ابھی نہیں نکلیں گے, فوراً نماز پڑھتے ہی گڑبڑ میں نکلنا نہیں, واجب ہے ٹھہرنا. ایک آدھا گھنٹہ, پون گھنٹہ, 1 گھنٹہ, 20 منٹ, 25 منٹ, جو بھی ہے آپ تھوڑی سی دیر وقوف کریں گے. خالی ٹھہرنا واجب ہے. ٹھہریے, دعا کر لیجئے, استغفار کی کثرت, درود کی کثرت, جو کرنا ہے آپ. اب 10 ذی الحجہ ہے. اب یہاں سے آپ نکل رہے ہیں 4 کام انجام دینے کے لیے مینا کی طرف. پھر مزدلفہ میں فجر کی نماز پڑھنے کے بعد کچھ دیر آپ نے وقوف کیا. اب یہاں سے سیرا وقوف کے بعد مینا چل رہے ہیں آپ. مینا میں جانے کے بعد 4 کام کرنا ہے. 3 تو پیدر پہ ہے, یعنی ایک کام کے بعد دوسرا فوراً, پھر تیسرا فوراً, اور ترتیب بھی ہے. اور ایک جو کام ہے 4 میں سے وہ ہم کیسا بھی کر سکتے ہیں. کیا کام ہے؟ زیادہ کام 10 تاریخ یعنی عید کا دن, اللہ تبارک و تعالیٰ نے عید کی نماز کو معاف قرار دے دیا. ابھی عید کی نماز نہیں پڑھنا ہے. مینا پہنچتے ہی سب سے پہلا کام ہم کریں گے رمی جمار. رمی جمار ہم کر لیں گے. اس کے بعد دوسرا کام ہوگا قربانی. قربانی ہماری ہو جائے گی. جو وقت اگر ہم حج کمیٹی سے جا رہے ہیں, جو وقت انہوں نے متعین دے دیا, آپ یقین کر لیں کہ وہ ہو گئی. علماء نے لکھا کہ اگر آپ کی قربانی نہ بھی ہوئی ہو تو آپ کے لیے فیصلہ یہ ہے کہ قربانی ہو گئی. اب آپ کو مشکل اور پریشان ہونا نہیں ہے کہ میری قربانی ہوئی نہیں ہوئی. جو وقت آپ کو دیا تھا وہ وقت آپ سمجھ لیں, بس یقینی طور پہ ہو جاتی ہے. قربانی ہونے کے بعد تیسرا کام اب ہے حلق کرنا. مصروفیت والا عمل ہے. پہلا کام ہم نے کیا رمی جمار, جمرہ عقبہ, جس کو کہا جائے گا بڑا شیطان, شیطانوں کا سردار, اس کو کنکری مار لی ہم نے. پھر دوسرا کام ہم نے قربانی کا کر لیا, وہ تو صرف انتظار کرنا ہے, جا کے کرنا نہیں ہے. تیسرا کام حلق کرنا ہے. حلق کرنے کے بعد اب چوتھا کام ہمارے لیے جو رہ گیا وہ طواف زیارت ہے. اکثر لوگ چلے جاتے ہیں اس دن, کیونکہ وقت ہونے کے باوجود بھیڑ اتنی ہوتی ہے کہ جانا مشکل ہے. تو بعض لوگ اس طریقے سے کرتے ہیں کہ ہم کل کر لیں گے. کر سکتے ہیں مفتی صاحب, کیا طواف زیارت ہم 11 تاریخ کو کر سکتے ہیں؟ ضرور کر سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. مفتی صاحب ہم طواف زیارت 12 تاریخ کو کر سکتے ہیں؟ ہاں ضرور کر سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. طواف زیارت یہ آخری عمل ہے. ابھی قربانی کرانے کے بعد حلق ہو گیا, حلق کے بعد تکمیل نہیں ہوئی, احرام سے ابھی اتنا فارغ نہیں ہوئے کہ ہم جو ہے نا باقی اور چیزیں جو ہمارے اوپر احرام کی وجہ سے حرام ہوئی تھی وہ حلال نہیں ہوئی. ابھی آپ کی تکمیل کے لیے طواف زیارت باقی ہے, جو کہ فرض ہے. طواف زیارت آپ 10 تاریخ کو کر لیں, شام میں جا کر کر لیں, کیونکہ اب کام اور کچھ نہیں رہا. رمی جمار ایک ہی جمرہ عقبہ کو رمی کرنا ہے, باقی اور کسی جمرے کو 10 تاریخ کو نہیں کرنا ہے. رمی جمار پہلا کام, قربانی دوسرا کام, حلق تیسرا کام. پھر اب ہم چلیں گے طواف زیارت. یہ دن بھی آپ کا تکمیل ہو گیا. اور یہ 3 کام میں ترتیب ضروری ہے, ایک کام میں ترتیب ضروری نہیں ہے. 3 کام پھر ایک مرتبہ میں آپ کو سنا رہا ہوں 10ویں تاریخ کا. 3 کام ہمارے لیے ترتیب ضروری ہے. پہلا کام رمی جمار, تو رمی جمار ہی کرنا ہے, کچھ اور نہیں کر سکتے. پہلے حلق کر لیں گے, چلو وقت ہے تخلا کر لو, نہیں. پہلے رمی جمار, ترتیب واجب ہے. رمی جمار, دوسرا کام ہمارا جو ہے وہ حلق کرنا ہے, تیسرا کام ہمارا, دوسرا کام قربانی, تیسرا کام حلق. اس طریقے سے یہ 3 کام کی ترتیب کے بعد اب ہم طواف زیارت, آپ کی 10ویں تاریخ بھی مکمل ہو گئی, 8 بھی مکمل, 9 مکمل, 10 مکمل. اب ہے 11 تاریخ. 1 2 3 تینوں شیطانوں کو پیدر پہ آپ کنکریاں مار لیجئے. 12 تاریخ تینوں شیطانوں کو آپ کنکریاں مار لیجئے, آپ کا حج مکمل ہو گیا. 10 تاریخ کو آپ ذہن میں رکھیں, 8ویں تاریخ کو 5 نمازیں پڑھنا ہے, کوئی اور کام نہیں. 9ویں تاریخ کو عمرے عرفات میں ٹھہرنا ہے, دعائیں کرنا ہے, 2 رکعت پڑھنا ہے, کوئی اور کام نہیں. وہاں سے مزدلفہ چلے جائیں گے, قیام ہی کرنا ہے, آرام کرنا ہے دعا کے ساتھ, کوئی اور کام نہیں.
नाज़रीन, आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहिदा YouTube, Facebook और Instagram पर भी कर सकते हैं। अगर आप हमारा प्रोग्राम YouTube पर देख रहे हैं तो मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे वेबसाइट www.metronewsupdates.com पर भी मुशाहिदा कर सकते हैं और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स।